बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन करम, अस्सलामु अलैकुम। जो बंदा अल्लाह की ये लाडली सूरत पढ़ता है, अल्लाह अपने लाडले बंदे की हर बात मान लेता है। ये सूरत अल्लाह पाक को बहुत ज़्यादा पसंद है। या अल्लाह, जिसने इस वीडियो को देखा, सुना या उस तक ये कलाम पहुंचा, जिस आँख ने इसे देखा, जिस कान ने इसे सुना या जिस दिल ने इस बात को महसूस किया, ऐ रब्बे करीम उन सब पर अपनी ख़ास रहमत नाजिल फरमा, उनकी तमाम मुश्किलात को आसान फरमा, उनके रिज़्क़ में बरकत अता फरमा, उनके घरों में सुकून पैदा फरमा, उनके दिलों को ईमान से भर दे, उनके चेहरों को नूर से जगमगा दे और उन्हें दुनिया और आखिरत की कामयाबियाँ अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। मोहतरम नाज़रीन कराम, अगर आप इस वीडियो तक पहुंच ही गए हैं तो ये कोई मामूली बात नहीं है। यकीन जानिए, हर बंदा इस्लामी वीडियो नहीं देखता और शैतान हमेशा रोकता है कि अच्छी बात ना सुनी जाए, नेक अमल की तरफ कदम ना बढ़े। जिस वक़्त आपने वीडियो पर क्लिक किया वो आपकी नेकी की नीयत थी। अक्सर लोग दुनियावी वीडियोस पर फ़ौरन क्लिक कर लेते हैं, लेकिन जहां अल्लाह का ज़िक्र होता है, कुरान की बात हो, नमाज, दुआ या आखिरत का पैगाम हो, वहां शैतान दिल में सुस्ती डाल देता है। इसलिए आप रुक गए हैं, सुन रहे हैं। ये अल्लाह की तरफ से आप पर ख़ास मेहरबानी है। तो नाज़रीन कराम, अगर आप यहाँ तक आ ही चुके हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आगे शेयर करके इस नेकी को सदका जारिया में बदल दें, क्योंकि शायद आपके एक शेयर से किसी की ज़िंदगी बदल जाए और वो नेकी क़यामत के दिन आपके हक़ में गवाही बन जाए। नाज़रीन, ये कुरान पाक की वो लाडली सूरत है, वो प्यारी सूरत है, जिसे जब कोई बंदा किसी भी नमाज के बाद दिल से पढ़ता है तो अल्लाह ताला उस बंदे से मोहब्बत करने लगता है, उसे अपना चहीता बना लेता है, उसके दिल में नूर भर देता है, उसकी ज़ुबान पर बरकत रख देता है और उसकी दुआओं को वो इज़्ज़त दे देता है जो बड़े बड़े औलिया को नसीब होती है। नाज़रीन कराम, बुज़ुर्गाने दीन फरमाते हैं कि जो शख्स इस ख़ास सूरत को किसी भी नमाज के बाद अपना मामूल बना लेता है, वो अल्लाह का महबूब बन जाता है। और जब अल्लाह किसी से प्यार करता है तो दुनिया की हर मखलूक, हर हवाओं की गर्दिश, हर नज़र उसी बंदे को चाहने लगती है। इंसान उससे मोहब्बत करते हैं, परिंदे उसके हक़ में चहचहाते हैं, जानवर उसकी मौजूदगी में सुकून पाते हैं, ज़मीन भी उसके कदम चूमती है और आसमान के फरिश्ते उसके लिए दुआएं करने लगते हैं। नाज़रीन, कुरान मजीद तो वैसे ही अल्लाह का कलाम है और जो भी उसे पढ़ता है अल्लाह उससे प्यार करता है, मगर इस ख़ास सूरत में अल्लाह ताला ने ऐसी शान रखी है, ऐसी तासीर रखी है, ऐसा नूर रखा है कि जब कोई बंदा उसे किसी भी नमाज के बाद पढ़ता है तो उसकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ ज़रूर बदलने लगता है। मुश्किलात आसानी में, गम खुशी में, बीमारी तंदुरुस्ती में, बेसकूनी इत्मीनान में और बंद रिज़्क़ के दरवाज़े खुले रिज़्क़ की शक्ल में तब्दील होने लगते हैं। नाज़रीन, ये सूरत सिर्फ़ अल्फाज नहीं बल्कि दिलों की दवा है, रूह की ग़ज़ा है, किस्मत का फ़ैसला है। ये सूरत मुबारक अल्लाह के करब का राज है। ये वो कलाम है जिसके ज़रिए अल्लाह अपने ख़ास बंदों को नवाजता है, उन्हें छांट लेता है, उन्हें दुनिया में अलग पहचान देता है। नाज़रीन, अल्लाह पाक कुरान में फ़रमाते हैं कि अल्लाह उनसे मोहब्बत करता है जो पाकीज़ा होते हैं, तौबा करने वाले होते हैं, आजिज़ होते हैं, दरगुज़र करने वाले होते हैं और वो जो हर वक्त उसे याद करते हैं। तो सोचें, जब एक आम बंदा अल्लाह की लाडली सूरत को किसी भी नमाज के बाद पढ़ना शुरू करता है तो वो अल्लाह के पसंदीदा बंदों की फहरिस्त में आ जाता है, उसका चेहरा पुरनूर हो जाता है
اس کی گفتگو میں مٹھاس آ جاتی ہے اور اس کے ارد گرد کی دنیا اسے محبت کی نظروں سے دیکھنے لگتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ اللہ آپ سے پیار کرے، آپ کی بات سنے، آپ کے حق میں فیصلے کریں اور دنیا بھی آپ سے محبت کرے، تو اس خاص سورہ مبارکہ کو کسی بھی نماز کے بعد اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے، کیونکہ اللہ جس سے محبت کرتا ہے اس کی چاہت پھر پوری کائنات کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ ماشاءاللہ۔ ناظرین کرام، دیکھنے میں تو یہ چھوٹی سی ایک مختصر سی صورت ہے، لیکن اللہ کی بارگاہ میں اس کا مقام اتنا بلند ہے کہ اگر انسان کو اس کی حقیقت اور فضیلت سمجھ آ جائے تو کبھی بھی اسے چھوڑنے کا تصور نہ کرے۔ جو بندہ 5 وقت کی نماز ادا کرتا ہے اور اس کے بعد قرآن کی اس لاڈلی سورت کو پڑھ لیتا ہے، جسے علماء، اولیاء اور بزرگان دین نے روح کی غذا کہا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو نہ صرف اپنی رحمت سے ڈھانپ لیتے ہیں بلکہ اس کی زندگی میں ایسی تبدیلیاں آتی ہیں کہ دنیا آخرت کی دونوں کو روشن کر دیتی ہیں۔ ناظرین، یہ صورت مختصر ہے، زبان پر ہلکی ہے، دل پر اثر کرنے والی ہے، اور جب بندہ نماز کے بعد اسے پڑھتا ہے، اخلاص سے، محبت سے پڑھتا ہے، تو آسمانوں سے برکت نازل ہوتی ہے، فرشتے اس کے حق میں دعا کرتے ہیں، اس کے رزق میں کشادگی ہوتی ہے، اس کی اولاد نیک ہو جاتی ہے، اس کا گھر جنت کا منظر بن جاتا ہے۔ ناظرین کرام، بزرگ فرماتے ہیں کہ قرآن پاک کا ہر حرف نور ہے، لیکن کچھ آیات، کچھ صورتیں ایسی ہیں جو اللہ کے خزانوں کی چابیاں ہیں۔ یہ صورت ان میں سے ایک ہے۔ ماشاءاللہ۔ ناظرین کرام، بات ہو رہی ہے سورہ اخلاص کی، قل هو اللہ احد، جس میں اللہ کی وحدانیت، صفات، بے نیازی اور مفرادیت کا ذکر ہے۔ ناظرین، اولیاء کرام اور بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جو شخص کسی بھی نماز کے بعد سورہ اخلاص کو 4 مرتبہ یقین اور اخلاص سے پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو نور سے بھر دیتے ہیں، اس کے گناہوں کو بخش دیتے ہیں، اس کے رزق میں برکت عطا کرتے ہیں اور اس کی نسلوں تک رحمت نازل فرماتے ہیں۔ ناظرین، یہ عمل بہت چھوٹا ہے لیکن اس کے اثرات بہت بڑے ہیں۔ جو اسے روزانہ نماز کے بعد پڑھتا ہے، اس کے دل سے حسد، غصہ، بے چینی اور خوف دور ہو جاتا ہے، اس کے گھر میں سکون نازل ہوتا ہے، اس کے بچوں پر نظر بد کا اثر ختم ہو جاتا ہے اور فرشتے اس گھر کی حفاظت پر مقرر کر دیے جاتے ہیں۔ ناظرین، اس صورت کی برکت صرف دنیاوی نہیں بلکہ آخروی بھی ہے۔ قیامت کے دن یہ صورت اپنے پڑھنے والے کے حق میں سفارش کرے گی، قبر میں روشنی بنے گی اور پل صراط پر نور کا ذریعہ بنے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اس صورت کو رات کو سونے سے پہلے، نماز کے بعد اور دن میں کئی بار پڑھا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے، یہ صورت میرے رب کی صفت ہے، جو اس سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے۔ ناظرین کرام، اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ نیکی صرف آپ تک محدود نہ رہے تو اس ویڈیو کو ضرور آگے شیئر کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی بھلائی کی طرف رہنمائی کرے اسے بھی اتنا ہی اجر ملتا ہے جتنا اس عمل کرنے والے کو۔ تو آئیے نیکی بانٹے، اسلام کو پھیلائیں اور ہر اسلامی ویڈیو کو دوسروں تک پہنچانے میں اپنا حصہ ضرور ڈالیں۔ محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔